अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं होम्योपैथिक डॉक्टर मोहम्मद अकील सैफ़ी। मेरी आज की वीडियो का मौजू है दमा का सही इलाज कराएं, गलत इलाज ना कराएं। दमा का सही इलाज क्या है और गलत इलाज क्या है? देखें, दुनिया के अंदर दो तरह के डॉक्टर हैं। एक मरीज़ को मुतमईन करते हैं, एक मरीज़ को ठीक करते हैं। मुतमईन करने वालों की तादाद बहुत ज़्यादा है। 95% लोग जो हैं, डॉक्टर जो हैं, मरीज़ों को सिर्फ वक्ती तौर पर मुतमईन करते हैं और बहुत कम लोग हैं जो डॉक्टर हैं जो मरीज़ को ठीक करने की कोशिश करते हैं कि उसे मुकम्मल कुल्ली शफा, मुस्तकिल शफा मिल जाए। दमा क्या है? दमा फेफड़ों की नालियों की स्वेलिंग है। उनके अंदर बलगम का पुर हो जाना है। जब स्वेलिंग होती है तो नालियाँ तंग हो जाती हैं, सांस सही तरीके से नहीं आता, या अगर फेफड़ों के अंदर बलगम भी हो तो फिर भी सांस जो है वो सही तरीके से नहीं आएगा। बहुत सी नालियाँ, फेफड़ों की नालियाँ बंद हो जाती हैं बलगम के पुर हो जाने की वजह से या स्वेलिंग की वजह से। तो मरीज़ को सांस तंग होता है, मरीज़ सही तरीके से सांस ले नहीं सकता, छाती बारी रहती है, छाती से सीटी बजने की आवाज़ आती है, हल्की हल्की खांसी रहती है या खांसी के दौरे भी बाज़ दफ़ा पड़ते हैं और मरीज़ जो है वो रात को ना लेट सकता है, ना वो ज़्यादा चल सकता है, ना वो सफ़र कर सकता है, ना वो तंग जगह में खड़ा हो सकता है, बंद कमरे में रह सकता है। ठीक है, तो ये है दमा, यानी दम आना, सांस बंद होना। इसका गलत इलाज वक्ती तौर पर ऐसी मेडिसिन का इस्तेमाल है जो वक्ती तौर पर स्वेलिंग को कम कर दें, नालियों को खोल दें या बलगम को खुश्क करके जमा दें ताकि सांस बहाल हो जाए। ऐसी बहुत सारी मेडिसिन हैं, बहुत सारे लोग हैं, ऐसी मेडिसिन मुख्तलिफ़ फार्म में मिलती हैं, टैबलेट, कैप्सूल और मुख्तलिफ़ फार्म में मिलती हैं ये मेडिसिन। ऐसी मेडिसिन के इस्तेमाल से क्या होता है, मरीज़ 6 घंटे, 8 घंटे, 12 घंटे, 24 घंटे के लिए उसका सांस बहाल रहता है। मेडिसिन का असर ख़त्म होता है, मरीज़ का सांस वहीं का वहीं होता है, मरीज़ की कंडीशन वही होती है। इसका सही इलाज क्या है? सही इलाज ये है कि मुस्तकिल तौर पर स्वेलिंग को ख़त्म किया जाए। फेफड़ों से जो बलगम है उसको जमाया ना जाए, उसको बाहर निकाला जाए। जब फेफड़ों से बलगम निकल कर बाहर आ जाएगी, फेफड़े साफ़ हो जाएंगे, तो फिर क्या मसला रह जाएगा? फिर सांस सही आएगा, फिर सीटी नहीं बजेगी, फिर सांस नहीं फूलेगा, सांस नहीं चढ़ेगा, रात को सुकून की नींद सोएंगे आप। लेकिन अगर फेफड़ों में बलगम जमी रहेगी तो फिर सांस कभी भी ठीक नहीं आएगा। आप नहा नहीं सकते, आप गली के अंदर नहीं गुजर सकते, आप नकाब नहीं कर सकते, आप मास्क नहीं पहन सकते। तो लिहाजा अपने फेफड़ों को साफ़ करें। अगर फेफड़ों में एक भी नाली बंद हुई स्वेलिंग की वजह से, बलगम के जमने की वजह से, तो आपका सांस पूरा नॉर्मल नहीं होगा। लिहाजा फेफड़ों से बलगम को बाहर निकालें, बलगम को जमाएं नहीं। ये बलगम को जमाना गलत इलाज है, फेफड़ों से बलगम को बाहर निकालना सही इलाज है। इसमें मुश्किल ये पेश आती है कि जब फेफड़ों से बलगम निकालने की बारी आती है और बाहर निकालने की अद्वियात दी जाती हैं, मरीज़ की कैफियत, तकलीफ़ जो है वो वक्ती तौर पर बढ़ जाती है। मरीज़ जो है वो, उसकी तकलीफ़ बढ़ जाने से वो समझता है कि शायद मेरे साथ मेरी तकलीफ़ बढ़ गई है, डॉक्टर साहब ने गलत मेडिसिन दे दी है। मेरे साथ अक्सर ये हुआ है कि मैं मेडिसिन पेशेंट को समझा कर भी भेजता हूँ, इसके बावजूद अक्सर पेशेंट जो हैं वो मेडिसिन वापस करने के लिए आ जाते हैं या वो कंप्लेन लेकर आ जाते हैं, डॉक्टर साहब आपने कैसी दवाई दे दी, मेरी तो तकलीफ़ बढ़ गई, मैं तो रात को सो नहीं सकता, मैं तो खांसता रहा, इतनी बलगम निकली, बौलों के बौल बलगम निकली है, मैंने तो डस्टबिन भर दिया, इतनी बलगम निकली है। मैंने कहा भाई शुक्र करो तुम्हारी बलगम बाहर आई है, तुम ठीक हो जाओगे। फेफड़ों से बलगम बाहर निकली है जो तुम्हारे फेफड़ों में जमी हुई थी, जो तुम्हारा सांस अंदर जा ही नहीं रहा था, तुम्हारा सांस अंदर सर्कुलेट नहीं कर रहा था, वो अब सर्कुलेट करेगा क्योंकि अंदर जो चीज़ रुकावट बनी हुई थी, जो इतनी बलगम थी, वो सारी बाहर निकली है। शुक्र करो। तो लिहाजा ये सही इलाज है बलगम को बाहर निकालना। गलत इलाज ना करें, बलगम को जमाएं नहीं, बलगम को बाहर निकालें। बलगम को बाहर निकालना और दमे का जो सही इलाज है, इसके लिए मैं आपको बहुत सारी मेडिसिन बताता हूं, लेकिन मैं कहूँगा कि आप सेल्फ मेडिकेशन से परहेज़ करें। आप ख़ुद अपना इलाज नहीं कर सकते। इसमें नौमौलूद छोटे बच्चों का या बुज़ुर्गों का इलाज करना मुश्किल होता है। ठीक है, जो नौजवान हैं या कम उम्र बच्चे हैं उनका इलाज करना आसान होता है। मैंने कई बच्चों का अल्हम्दुलिल्लाह इलाज किया जो दमा के मरीज़ थे, जिनकी ये पसलियाँ, हड्डियाँ बनी हुई थी, निकली हुई थी, गोश्त ऊपर था ही नहीं, सूख गए थे।
میں نے الحمدللہ ان کا بھی علاج کیا ہے. میں نے ایسے بچوں کا علاج کیا ہے جو بس وہ پمپ کے ذریعے سانس لے رہے تھے. میں نے ان کا بھی علاج کیا ہے, الحمدللہ علاج کیا ہے, کامیاب علاج کیا ہے. میرے بہت سارے ہومیوپیتھک ڈاکٹروں نے جو صحیح علاج کرنا جانتے ہیں وہ علاج کرتے ہیں. ہومیوپیتھک ڈاکٹرز کی گائیڈ لائن کے لیے کچھ ادویات عرض کرتا ہوں, پیشنٹس کے لیے نہیں. ہومیوپیتھک ڈاکٹرز اگر کسی اس طرح کے پیشنٹ کا ٹریٹمنٹ کرنا چاہیں تو ہمارے پاس سلفر ہے. کرونک مسئلہ ہو تو سلفر استعمال کریں, سلفر 30 میں. ٹیوبرکولینم CM اس کے بعد دیں, ایک ڈوز دیں. پہلے سلفر ایک دو ڈوز دیں, اس کے بعد ٹیوبرکولینم CM ایک ڈوز دیں. اس کے بعد ہمارے پاس آتی ہیں اینٹیمونیم ٹاٹ 30 میں, ایپیکاک 30 میں, برایونیا 200 میں ہے, پلساٹیلا 200 میں ہے, بیلاڈونا 200 میں ہے اور کالی بائی کروم 200 میں ہے. اگر سیٹی بج رہی ہے, بلغم کھڑکتی ہے تو اینٹیمونیم ٹاٹ ہے. اگر دل خراب ہوتا ہے, ساتھ تھوک بہت زیادہ ہے تو ایپیکاک ہے. اگر خشک کھانسی ہے, کچھ نکل نہیں رہا تو بلغم کو پتلا کرنے کے لیے ہمارے پاس میڈیسن ہے, پلساٹیلا ہے, برایونیا ہے. بلغم کو نکالنے کے لیے کالی بائی کروم ہے. سوزش کو ختم کرنے کے لیے بیلاڈونا ہے. اور بھی ادویات ہیں, فاسفورس ہے. لیکن میں زیادہ تر موسٹلی انہی ادویات سے پیشنٹ کو کلیئر کرتا ہوں. کنڈیشن وائز یہ میڈیسن استعمال کراتا ہوں, کنڈیشن وائز ان کو ریپیٹ کرتا ہوں, کنڈیشن وائز ان کی پوٹینسی کو اوپر نیچے کرتا ہوں. تو لہٰذا یہ سیلف میڈیکیشن نہیں ہو سکتی اس مسئلے میں. دما کے علاج میں سیلف میڈیکیشن اگر میں کہوں کہ آپ یہ دوائی استعمال کر لیں, جس طرح میں مختلف ویڈیوز میں بتاتا ہوں کہ اگر آپ یہ علامت ہے تو یہ دوائی استعمال کر لیں, نہیں, یہاں پر سیلف میڈیکیشن نہیں ہو سکتی. یہاں پر ایک ڈاکٹر سے, آپ کو پروفیشنل ڈاکٹر سے علاج کرانا پڑے گا. زیادہ بہتر ہے آپ اپنے قریبی ڈاکٹر کے پاس جائیں, ہومیوپیتھک ڈاکٹر کے پاس جائیں اور ان کو کہیں کہ سر ہم نے بلغم کو جمانا نہیں ہے, اس کو باہر نکالنے کے لیے ہمیں ادویات دیں, ہمارا یہ دمہ ٹھیک کریں. بلغم باہر نکلنی چاہیے. پھر اس کو یہ ساری ادویات کا پتہ ہوگا. اگر وہ پروفیشنل ڈاکٹر ہے تو اس کو یہ پتہ ہوگا اور وہ آپ کو یہ ادویات کنڈیشن وائز آپ کو یہ استعمال کروا کے آپ کو دمے سے چھٹکارا دلا سکتا ہے. یا مجھ سے رابطہ کریں, مجھ سے آن لائن کنسلٹ کر لیں, ٹھیک ہے. لیکن جو آن لائن دور کے پیشنٹ ہوتے ہیں یہ کنڈیشن وائز اس کے ساتھ چلنا پڑتا ہے. یہ مسئلہ ایسا ہے, پیشنٹ کو روزانہ بلانا پڑتا ہے, پیشنٹ کو ہر دوسرے دن بلانا پڑتا ہے, جبکہ آن لائن پیشنٹ کو ہم ہفتے یا 10 دن یا 15 دن کی میڈیسن بھجوا سکتے ہیں. لہٰذا بار بار اس کو کنڈیشن دیکھنا بڑا مشکل ہوتا ہے. تو لہٰذا پھر بھی کوشش کی جا سکتی ہے. کوشش یہی کریں, زیادہ بہتر یہی ہے, اپنے قریبی ہومیوپیتھک ڈاکٹر سے رابطہ کریں یا پھر مجھ سے کنسلٹ کریں. اور یہ بات ذہن میں رکھیں کہ دمہ کا غلط علاج نہیں کروانا, بلغم کو جمانا نہیں, بلغم کو باہر نکالنا ہے. یہی آپ کے لیے بہتر ہے, ورنہ ساری زندگی سانس کے مریض رہیں گے. وہ بلغم جم کر پھیپھڑوں میں جمی رہے گی, پھیپھڑے بند رہیں گے, ساری زندگی آپ کو سانس کا مسئلہ رہے گا. اگر آپ ساری زندگی سانس کے دمے, یہی کہتے ہیں, اسی وجہ سے کہتے ہیں کہ دمہ دم سے جاتا ہے. دمہ تو ٹھیک ہی نہیں ہوتا جی, یہ تو ساری زندگی ٹھیک نہیں ہوتا. کیوں؟ پھیپھڑوں میں بلغم جمی رہ جاتی ہے, نالیاں بند ہو جاتی ہیں, پھر وہ ساری زندگی نہ وہ بلغم نکلتی ہے, نہ بندے کا سانس ٹھیک ہوتا ہے. یہ مسئلہ ہے. کیوں دمہ دم کے ساتھ جاتا ہے؟ یعنی دمہ جو ہے اس کا علاج ہی کوئی نہیں, کیونکہ وہ بلغم جب جما دی جائے تو پھر وہ نالیاں بند ہو جاتی ہیں. اور نکالنے کا جو علاج ہے, طریقہ کار جو ہے, اس میں پیشنٹ کی جب ذرا سی تکلیف بڑھتی ہے, ذرا سا اس کو کھانسی زیادہ ہوتی ہے, بلغم نکلتی ہے, تو وہ سمجھتا ہے تکلیف زیادہ ہو گئی ہے, جبکہ تکلیف زیادہ نہیں, تمہیں تکلیف سے چھٹکارا مل رہا ہے. یہ بہتری کی طرف ہے. تو لہٰذا میری ان باتوں کو غور کیجئے گا, میری باتوں کو سمجھنے کی کوشش کیجئے گا اور اپنا صحیح علاج کروائیں. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ پاک آسانیاں عطا فرمائے, ہر مریض کو شفا عطا فرمائے. السلام علیکم.